सबसे पहले हज के अंदर जो विजडम्स हैं, हिकमतें हैं, वो हिकमतों को हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहली चीज, जब एहराम कोई पहनता है हज के अंदर, अब वो एहराम के अंदर एक टाइप की हम्बलनेस पैदा होती है एक इंसान में। मान लो कि कोई एक इंसान सिले हुए कपड़ों का आदी है, उसकी सहूलत होती है। अब यहाँ पे टू अनफिटेड क्लॉथ्स होते हैं, जो दो ऐसे कपड़े हैं जो एक इंसान एक से इजार बनाता है, दूसरा ऊपर रखता है। तो ये जो दो कपड़े हैं, इसके अंदर जिस तरह से कुर्ता हो, शर्ट हो, जिसकी आदत होती है लोगों को, अब वो जो लिबास का आदी है वो उससे हटकर एक दूसरा ही लिबास है। और क्या मामला है, आप खुद देख सकते हो कि अमीर हो, करोड़पति हो या गरीब हो, सबके सब दिखने में सेम लिबास में दिखते हैं, सेम दिखते हैं। और आप देखोगे कि पूरे के पूरे सारे लोग जो एहराम में साथ में होते हैं, इससे क्या होता है कि ऊंच नीच पूरी तरह से खत्म हो जाती है एक इंसान में। इंटरनेशनल तौर पर कई बार क्या होता है, इंटरनेशनल तौर पर देखें ना, तो बाज लोगों को अपनी नेशनैलिटी का गुरूर होता है कि हमारा पासपोर्ट की ये वैल्यू है। और हम जानते हैं कि बाज लोगों में रंग का होता है कि हम गोरी चमड़ी हैं या हम काली चमड़ी वाले हैं या हम फला चमड़ी वाले हैं। कुछ लोगों को अपने बालों के रंग का गुरूर होता है, कुछ लोगों को अपने आंखों का रंग का गुरूर होता है, कुछ लोगों को अपने माल का गुरूर होता है। तो जो भी गुरूर हो एक इंसान में, जब वो देखता है वो बाकी सब इंसानों के साथ ऐसे एक पूरे मिक्स्ड है, इसके अंदर पूरी तरह से मिक्स्ड है, यानी कि सारे लोग एक साथ में, तो फिर क्या होता है, वो ऊंच नीच, वो गुरूर सब खत्म हो जाता है। ये हज की हिकमतों में से है। और हम ये देखते हैं कि एक इंसान को इस चीज से गुजरना ही चाहिए। क्यों गुजरना चाहिए? क्योंकि उसके इतने सारे फायदे हैं, उसके इतने सारे फायदे हैं उसकी जिंदगी में, उसकी लाइफ में इतने सारे बेनिफिट्स हैं। और हम ये देखते हैं कि जब साथ में जब लोग आते हैं, अब काबे का तवाफ करना ऐसा ही नहीं कि एक जगह बैठना है सिर्फ, तो बात अलग होती। अगर एक जगह से बैठना होता तो कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन जब सब लोगों को तवाफ करना है, और जब तवाफ करते हैं तो क्या होता है, कॉमन सी बात है कि जब तवाफ करते हैं ना, तो कोई हो सकता है किसी को कुछ ठोकर लग जाए, किसी के पाँव पे कोई चढ़ जाए। और देखा जाता है कि जो हज और उम्रा करने जो लोग आते हैं, कितना ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल का सब्र होता है उनमें। आप खुद देख सकते हो, ये बात ऐसी नहीं जो मैं बताऊं और आप समझ जाओ। आप खुद वहां जाके एक जनरल तौर पर देखिए, ओपन माइंड से देखिए, और आप देखोगे कि कितना, क्योंकि लोगों का फोकस होता है पूरा अल्लाह की तरफ, उनकी इबादत में फोकस होता है। अल्लाह के सामने आए हैं वो, वहां पे खास लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक जो तलबिया है, जो हज करने जा रहे हैं, तो जो तलबिया पढ़ रहे हैं, उसके अंदर एक जो स्पिरिचुअल मैसेज होता है, वो मैसेज के अंदर एक इंसान पूरी तरह से अब्जॉर्ब्ड होता है। अब उसके अंदर थोड़ी बहुत दिक्कत परेशानी ये सब चलती है। इससे क्या होता है कि इंसान के अंदर हम्बलनेस पैदा होती है, इनकिसारी पैदा होती है, उसके अंदर तवाज़ो पैदा होता है, ह्यूमिलिटी पैदा होती है, उसका गुरूर टूटता है। और क्या होता है, उसका ताल्लुक अल्लाह ताला से जुड़ता है। तो हम ये देखते हैं कि एहराम में ये सारे लोग जब साथ में हो, देखिए आप ये समझिए बात, कि जब सबको चलना है और तवाफ करना है, तो तवाफ करने में क्या होता है, एक अलग एक्सपीरियंस होता है। हाँ, जाके बैठे हैं तो अलग एक्सपीरियंस है, वो भी एक बहुत बेहतरीन एक्सपीरियंस है, लेकिन तवाफ करने में तो बात ही अलग है। तो हम ये देखते हैं कि कई सारे बेनिफिट्स हैं, कई सारे बेनिफिट्स। अब ये कुछ हिकमतें हैं जो हम समझ सकते हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो हो सकता है किसी को समझ में आए, हो सकता है किसी को ना समझ में आए, लेकिन उसके बहुत सारे फायदे हैं जो इंसान खुद महसूस कर सकते हैं अगर वो वहां पर खुद उसमें मौजूद हो, वो क्राउड में जब वो मौजूद हो। तो हम देखते हैं इसके अंदर जो सारे रिस्ट्रिक्शंस है हराम के अंदर, कि जैसे आपको एक मुतय्यन वक्त के लिए आपको अपने बाल को आप ट्रिम नहीं कर सकते हैं, नाखून ट्रिम नहीं कर सकते हैं, आपको सर पे भी टोपी नहीं पहनना है। हाँ, यानी उसके अंदर रिस्ट्रिक्शंस है। स्टिच कपड़े नहीं पहनना है, रिस्ट्रिक्शंस है। अब इस रिस्ट्रिक्शन के अंदर एक एहसास एक इंसान में आता है कि कैसे महसूस होता है। जैसे रमजान में जब रोजे रखते हैं तो एक इंसान को महसूस होता है कि जो लोगों के पास खाना नहीं है, वो लोगों पे क्या बीतती है। यहाँ पर हज के अंदर जब इस तरह से एक इंसान गुजरता है तो उसे एक एहसास होता है कि क्या चीज से बहुत सारे इंसान गुजरते हैं जिनके पास वैसे लग्जरी वाले कपड़े नहीं होते, जिनके पास बेसिक सी चीजें होती है, वो कैसे रहते हैं। आप खुद वैसे रह रहे हो एहराम के अंदर, और सब लोग वैसे ही, सबके सब एक जैसे लिबास में एक जैसे ही दिखते हैं, ऊंच नीच सब खत्म। इंटरनेशनल तौर पे पूरी तरह से जब मिक्स होते हैं लोग, तो गुरूर खत्म, उसके अंदर सारी ऊंच नीच खत्म। अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब एक चीज होती है, तालीम थियोरेटिकल तौर पे सिखाए कि देखो कोई ऊंचा नहीं, कोई नीचा नहीं, सब एक जैसे हैं, सब इंसान बराबर है, सब आदम की औलाद है, थियोरेटिकल भी सिखाया गया। लेकिन जब प्रैक्टिकल तौर पर जब नमाज में खड़ा किया गया, जब हज में एहराम में सारे इंसानों को, सब मुल्क के कंट्रीज के लोगों को जब बुलाया गया एहराम के अंदर, तो फिर क्या हुआ, वहां पर प्रैक्टिकल तौर पर वो चीज खत्म होती है।
اور یاد رکھیے کہ چند لوگوں کے دلوں میں بھی یہاں پہ جو پیغام ہوتا ہے اس کا اثر باقی لوگ بھی لیتے ہیں، کیونکہ وہ لوگ اس اثر کو واپس لے کے آتے ہیں، اپنے ملکوں میں واپس لے کے آتے ہیں۔ تو ایک یہ بہت بڑا فائدہ ہم دیکھ رہے ہیں احرام میں ساتھ میں جب ہوتے ہیں۔ اس کے اندر یہ بھی احساس ہوتا ہے کہ ایک انٹرنیشنل کمیونٹی ہے مسلمانوں کی، کہ مسلمان جو ایسا نہیں ہے کہ کوئی ایک ملک میں ہے، کوئی ایک جگہ پر ہے، کوئی ایک نیشنلٹی والے ہے، کوئی ایک کنٹری والے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ایک احساس ہوتا ہے کہ دنیا کے لوگوں میں کتنے سارے مختلف ڈفرنٹ ٹائپ کے مسلمز ہوتے ہیں، کیونکہ کہاں سے کہاں تک کے لوگ آتے ہیں۔ کوئی امریکہ سے ہوگا، کوئی افریقہ سے ہوگا، کوئی ملیشیا سے ہوگا، کوئی رشیا سے ہوگا، کوئی انڈیا سے ہوگا، سب الگ الگ طرح کے لوگ ایک ساتھ میں جب وہ دکھتے ہیں تو احساس ہوتا ہے کہ میں اس بہت بڑی فیملی کا حصہ ہوں، اور احساس ہوتا ہے کہ انسانوں کے اندر کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بنایا، الگ الگ انسانوں کو، اور کس طرح سے انسان اس چیز میں ایک ساتھ میں مل کر رہنا چاہیے انٹرنیشنل طور پر۔ تو آپ اس بات کو محسوس کر سکتے ہیں جب وہاں جائیں کہ ایک بہت بڑی فیملی کا حصہ ہے۔ آج ہم جانتے ہیں کہ دنیا کے اندر جو 800 کروڑ لوگ بستے ہیں ان میں سے تقریباً 200 کروڑ مسلمز ہیں، تو وہ 200 کروڑ میں سے کچھ سیمپلز وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہر جگہ سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور الگ الگ طرح کے لوگوں کو دیکھ کر کے ایک احساس ہوتا ہے کہ کتنی بڑی کمیونٹی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ دل کو مضبوطی ملتی ہے، ایک بڑا ویژن پیدا ہوتا ہے، بڑی چیز کا احساس ہوتا ہے کہ کس طرح سے اوپر والے نے، اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے جو دین دیا، جو راستہ دیا، اس پر سارے لوگ کس طرح سے اپنے طور پر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہاں، تو یہ بات ہم دیکھ رہے ہیں۔ ایک اگلی چیز ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سفر میں ظاہر سی بات ہے کچھ ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے، کچھ مشکلیں ہوتی ہے، اور حج کے اندر کیا ہوتا ہے، آپ کو ایک ہی جگہ نہیں رہنا ہے کہ آپ مکہ میں جا کر رہ رہے ہیں واپس آ رہے ہیں۔ حج کے اندر جا کر ہم دیکھتے ہیں شروعات ہوتی ہے مینا جانا ہے، جو مکہ کے قریب ہے مینا کی ایریا، وہاں پہ خیمے ہوتے ہیں، ٹینٹس ہوتے ہیں، جو آپ دیکھ رہے ہیں اوپر تو ٹینٹس ہوتے ہیں۔ پھر مینا سے جو الگ الگ جو مرحلے، عرفات جانا ہے، پھر مزدلفہ جانا ہے، پھر واپس مینا آنا ہے، جمرات کو کنکر مارنا ہے، مکہ جا کے طواف کرنا ہے، جو ساری چیزیں ہیں۔ اب اس کے اندر بھی ایک طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں، ایک دوسرے کو محسوس کرتے ہیں، ایک دوسرے سے اچھی چیزیں سیکھتے ہیں، ایک دوسرے سے کئی چیزیں ملتی ہے، اور وہ چیز کے اندر ہی ایک انسان جا کر پیور ہوتا ہے، پاک ہوتا ہے۔ اس کے اندر جو اس کو اپنے آپ کو روکنا ہے، کیا معاملہ ہے کہ فلا یرفث ولا یفسق، تو ہم دیکھتے ہیں جو اس بارے میں معاملہ ہے کہ اس میں جدال نہ ہو، آرگیومنٹس نہ ہو، اس میں جھگڑا نہ ہو، اس میں کوئی بے حیائی نہ ہو۔ تو جس طرح سے معاملات ہے تو ایک انسان ایک اندر اپنے آپ سے بھی لڑ رہا ہوتا ہے، اپنے آپ کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے، کچھ ہو جائے تو بھی اپنے آپ کو کنٹرول کرنا ہے۔ اس کے اندر سیکھتے ہیں لوگ، اس کے اندر سیکھتے ہیں۔ تو جیسے میں آپ کو مثال دوں کہ ہم لوگ ایک جوک کہتے ہیں لوگوں کو، کیا کہتے ہیں؟ میں حج ٹریننگ جب کرتا ہوں نا تو تب لوگوں کو یہ بات بولتا ہوں، میں کہتا ہوں اگر آپ مکہ میں گئے تھے، مکہ کا ہوٹل روم جو ہوتا ہے، تو اکثر لوگوں کی کوئی نہ کوئی شکایت ہوتی ہے اپنے ٹور والے کے ساتھ کہ آپ نے تو ایسا بولے تھے، یہ ایسا روم ہے وغیرہ۔ اب جب مینا کے خیمے میں جاتا ہے، جب مینا کے اندر ٹینٹ میں رہنا ہے، کئی لوگوں کے ساتھ شیئرنگ کرنا ہے، تو تب جا کے مکہ کا ہوٹل روم اچھا لگنے لگتا ہے۔ اور بعض لوگ مینا کے خیمے میں بھی بولتے ہیں کہ ارے بہت تنگ ہے، کم جگہ ہے وغیرہ۔ لیکن جب وہ لوگ عرفات کے خیمے میں پہنچتے ہیں، عرفات کے اندر بھی ایک خیمہ ہوتا ہے جس میں اس سے کم فیسلٹی ہوتی ہے، مینا کے خیمے سے کم فیسلٹی ہوتی ہے۔ تو جب عرفات کے خیمے میں پہنچتے ہیں تو مینا کے خیمے کی قدر ہو جاتی ہے، اور جب مزدلفہ پہنچتے ہیں تو مزدلفہ میں تو کوئی خیمہ ہی نہیں ہوتا ہے، ہاں، کوئی خیمہ ہی نہیں ہوتا ہے۔ تو وہاں پہ کیا معاملہ ہوتا ہے؟ وہاں پہ تو آسمان ہے اور آپ زمین، اور کچھ لوگ اپنا پرسنل طور پہ خیمہ کیری کریں تو کرے، لیکن موسٹلی تو کیا ہوتا ہے، آسمان کے نیچے لوگ سوتے ہیں۔ تو جب مزدلفہ میں وہاں پر سونا ہوتا ہے تو تب جا کر عرفات کے خیمے کی، مینا کے خیمے کی، اور مکہ کے ہوٹل روم کی، اور آپ کے پاس گھر میں جو گھر ہوگا اس سب کی قدر ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر یہ ساری ڈیفیکلٹیز میں ہی ایک انسان نکل کے آتا ہے، پوری طرح سے ابھر کے آتا ہے، ایک انسان سدھر کے آتا ہے، چینج ہو کے آتا ہے۔ جب وہ ساری گرائنڈنگ سے گزرتا ہے نا، سونے کو بھی جب تپایا ہوتا ہے تو تب جا کے سونا چمکتا ہے نا۔ تو یہ سارے بینیفٹس ہوتے ہیں، یہ سارے فائدے ہیں حج کے۔ اور ایک احساس ہوتا ہے، ایک اور بات دیکھوں گے کہ جب دنیا کے الگ الگ جگہ سے لوگ آتے ہیں، اب کسی جگہ پر ایسا ہوتا ہے کہ دین کا علم ہے، دین کی معلومات ہے، اور کوئی ایسی بھی جگہ ہوتی ہے جہاں پہ دین کا علم نہ ہونے کی وجہ سے بعض لوگ ایسی کوئی پریکٹس کر رہے ہیں، کوئی ایسی چیز کر رہے ہیں، مان لو کہ شرک ہو، اس میں بدعت ہو، ہاں، اور کوئی ایسی چیز ہو جو حرام چیز ہو، بعض لوگ کر رہے ہیں، ایسا ہوتا ہے۔ تو اب یہاں پر جب ایک ساتھ میں آتے ہیں تو لوگوں کو ایک موقع ملتا ہے اصلاح کرنے کا، اور خاص طور سے آپ دیکھیں گے کہ مکہ اور مدینہ جو ہے نا، وہ لرننگ کے ہب رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے، پیشن گوئی بھی ہے کہ مکہ اور مدینہ یہ ایسی جگہیں رہی ہے ہمیشہ سے جہاں پہ علم رہا ہے، اسکالرز رہے ہیں، وہاں پہ دین کی تعلیم رہی ہے، وہاں پہ لوگ اسٹڈی کرتے آئے ہیں۔
और आप देखोगे पिछले सालों में भी जो लोग, कई सारे लोग हज करने जाते हैं, वहां जाके आते हैं तो चेंज होके आते हैं, कोई किताब लेकर आते हैं, कोई चीज सीख कर आते हैं। बहुत सारे लोग, मैं नहीं कह रहा हूं सबके सब, लेकिन बहुत सारे लोग कुछ अच्छा असर लेकर आते हैं जिससे उनको जिंदगी में फायदा होता है। तो अब आप देखो कि वो इंटरनेशनल तौर पर जब लोग अपने अपने शहरों से निकल के आए लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक कहते हुए, तो जब वो आए अल्लाह के पास, तो एक तो तकवा फील कर रहे हैं, अपने आप को सुधार रहे हैं, अपने अंदर चेंजेस ला रहे हैं, लेकिन साथ साथ में दीनी इल्म भी लेकर जाते हैं, कुछ बात सीख के भी जाते हैं बहुत सारे लोग। इससे क्या होता है, उम्मत में एक पॉजिटिव चेंज आता है। तो ये मैंने चंद हिकमतें बताई, मैं और चीजें आपको बताना चाहता हूं एक और प्रेजेंटेशन के तहत। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस क्लिप की फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जरूर आएं। iPlus TV ने एक नया YouTube चैनल शुरू किया है जिसका नाम है iPlus TV इख्तिलाफ का हल। इस चैनल पर सिर्फ इख्तिलाफी मसाइल पर वीडियोस आएगी, लेकिन दलाइल के साथ और भाईचारगी के साथ। आपको मैं दावत देता हूं कि आप भी हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को शेयर करें और नोटिफिकेशन आइकन को ऑल सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके। जज़ाकल्लाहु खैर, वस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह।